खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब अर्ज है, MCN उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, मैं हूं जमीर रजवी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। अब रिजर्वेशन के बगैर भी शहरियान कर सकेंगे ट्रेन से सफर। नांदेड़ डिवीजन ने 20 गाड़ियों में जनरल कोच लगाने का किया ऐलान। मुसाफिरों ने ली राहत की सांस। कांग्रेस पार्टी के साबिक कौमी सदर राहुल गांधी से मुताल्लिक मरकजी वजीर मुमलकत राव साहेब दानवे ने दिया मुतनाज़ा बयान। पार्टी वर्कर्स नाराज, दानवे के खिलाफ किया जमकर एहतजाज। नंदनवन कॉलोनी से भीमनगर भावसिंहपुरा जाने वाली सड़क पर AMC इंतजामिया ने शुरू करवाया पैचवर्क, लेकिन खदीम शहर के रास्तों को किया नजरअंदाज। म्यूनिसिपल इंतजामिया के दोहरे रवैये पर शहरियान में बेचैनी, सियासी जमातों की नुमाइंदगी पर भी उठने लगे सवाल। और सिल्लोड शहर के बाईपास रोड पर पेश आया दिलखराश हादसा। ट्रक और टू व्हीलर के दरमियान हुए तसादुम में चचा भतीजे की मौत। मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में केस दर्ज, तहकीकात जारी। अब खबरें तफसील से। हुकूमत ने अब ट्रेनों में सादे टिकट पर भी सफर करने की इजाजत दे दी है। इस फैसले से मुसाफिरों ने राहत की सांस ली है। कोरोना की रोकथाम के पेश नजर इब्तिदा में हुकूमत ने ट्रेन सर्विस बंद कर दी थी। इसके बाद ये सर्विस बहाल तो हो गई, लेकिन ट्रेन से सफर करने के लिए पहले रिजर्वेशन करवाना लाजमी करार दिया गया था और ट्रेन को लगाए जाने वाले जनरल कोच निकाल दिए गए थे, जिसकी वजह से मुसाफिरों को परेशानी का सामना था। लेकिन अब हुकूमत ने जनरल कोच के जरिए भी सफर करने को हरी झंडी दिखाई दी है, जिसके बाद मुतालिका इंतजामिया ने नांदेड़ डिवीजन की 20 गाड़ियों में जनरल कोच लगाने का फैसला किया है, जिसके सबब मुसाफिरों को अब रेलवे के जरिए सफर करना आसान हो जाएगा। औरंगाबाद हैदराबाद और हैदराबाद औरंगाबाद इन खुसूसी ट्रेनों में DL1 और DL2 दो जनरल कोच मंगल से लगाए जा रहे हैं। इसी तरह नरसापुर, नगरसोल, औरंगाबाद, रेनीगुंटा इस ट्रेन पर भी 27 अगस्त से 2 जनरल कोच लगाने का फैसला किया गया है। इसके अलावा नगरसोल, रेनीगुंटा, औरंगाबाद इस ट्रेन में यह सहूलत 28 अगस्त से फराहम की जाएगी। हुकूमत के इस फैसले से मुसाफिरों ने राहत की सांस ली है। कांग्रेस पार्टी के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी के खिलाफ मरकजी वजीर राव साहेब दानवे की जानिब से दिए गए मुतनाज़ा बयान की मजम्मत में आज महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के एम्प्लॉयमेंट एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सेल की जानिब से गजानन महाराज मंदिर से करीब जोरदार एहतजाज किया गया। बदनापुर में मुनक़िदा इजलास के दौरान मरकजी वजीर मुमलकत राव साहेब दानवे ने कांग्रेस पार्टी के साबिक सदर राहुल गांधी से मुतालिक एक मुतनाज़ा बयान दे डाला, जिस पर कांग्रेस पार्टी के ओहदेदारान और वर्कर्स में शदीद नाराजगी पाई जा रही है, जिसका इजहार आज गजानन महाराज मंदिर से करीब दानवे के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए कांग्रेस पार्टी के एम्प्लॉयमेंट एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सेल के ओहदेदारों और कारकुनों ने दिया। इन लोगों ने इंतबाह दिया है कि राव साहेब दानवे इस तरह के मुतनाज़ा बयानात देना बंद करें, बसूरत दीगर उन्हें रियासत में फिरने नहीं दिया जाएगा। देशाचं युवा नेतृत्व आदरणीय खासदार राहुलजी गांधी हे देशाचं सक्षम आणि एक प्रभावशाली व्यक्तिमत्व आहे। ते आमचे नेते आहेत, ते आमच्यासाठी आदरणीय आहेत। आज पाहतो देशामध्ये मोदीला जर विरोध करत असतील ते आमचे नेते आदरणीय राहुलजी गांधी करतायत आणि प्रत्येक मोदीच्या ज्या कृत्याला दुष्कृत्याला जे उत्तर द्यायचं काम करतायत ते फक्त राहुलजी गांधी करतायत। अशा या महान नेत्याला जर हे केंद्रात बसलेले रावसाहेब दानवे सारखे जर केंद्रीय मंत्री अंगठे बहादूर माणसं बसून आमच्या नेत्याबद्दल जर हे बेताल वक्तव्य करत असतील तर त्यांचा आम्ही जाहीर निषेध करतो। रावसाहेब दानवे यांचं संतुलन बिघडलेलं आहे, म्हणून आज आम्ही रावसाहेब दानवेला आठवण करून देत आहे किंवा तुम्ही काँग्रेस पक्षाचे आमचे ज्येष्ठ नेते आहेत राहुलजी गांधी यांच्याबद्दल जे आता परवा तुम्ही वक्तव्य केलं त्या वक्तव्याचा निषेध म्हणून आज आम्ही काँग्रेस पक्षातर्फे आज निदर्शने केली आहेत। मी योगेश मसलगे पाटील, महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष रोजगार व स्वरोजगार विभाग।
آخرکار میونسپل انتظامیہ نے نندن کالونی سے بھیم نگر بھاؤسنگ پورہ جانے والے راستے پر پیچ ورک شروع کر دیا ہے۔ کام کی شروعات کے بعد علاقے کے لوگوں نے راحت کی سانس لی۔ واضح رہے کہ نندن کالونی سے بھیم نگر بھاؤسنگ پورہ علاقے کو جانے والی سڑک گڑھوں میں تبدیل ہو کر رہ گئی تھی اور سڑک میں موجود جا بجا گڑھوں کے سبب لوگ حادثوں کی زد پر تھے۔ اس راستے سے گزر رہے راہگیر اور وہیکل سوار جان ہتھیلی پر رکھ کر اس راستے سے گزرتے تھے، لہٰذا متاثرہ ساکنان اور مختلف سیاسی جماعتوں کے ذمہ داران نے سڑک میں موجود گڑھے بند کروانے کے مطالبے پر کئی مرتبہ میونسپل کارپوریشن دفتر پر دھرنے دیے، الٹیمیٹم دیے، لیکن میونسپل افسران کے کان پر جوں تک نہیں رینگی۔ اس ضمن میں ایم سی این نے کئی مرتبہ خبر دکھائی، جس کے بعد میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے نے سائیکل پر سوار ہو کر اس راستے کا معائنہ کیا، تب کہیں جا کر انہیں ساکنان کی تکلیفوں کا احساس ہوا اور آخرکار انہوں نے متعلقہ افسران کو ہدایت دی کہ ڈامر ڈال کر ان گڑھوں کو بند کیا جائے، جس کے بعد گزشتہ کل سے یہاں پیچ ورک شروع ہو کر دیا گیا ہے، جس کے بعد علاقے کے ساکنان نے اطمینان کی سانس لی ہے۔ لیکن پیچ ورک معاملے میں بھی میونسپل انتظامیہ کا قدیم شہر کے ساتھ سوتیلا سلوک آج بھی قائم ہے۔ جو حالت نندن کالونی سے بھیم نگر بھاؤسنگ پورہ جانے والی سڑک کی تھی، وہی حال قدیم شہر کے متعدد علاقوں کا ہے۔ حالانکہ میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے نے بائک پر سوار ہو کر دمڑی محل، کٹ گیٹ، روشن گیٹ، اعظم کالونی، شریف کالونی، شاہ بازار، چمپا چوک، بڈی لین، کباڑی پورہ ان علاقوں کو بھی وزٹ کی تھی، لیکن اب تک یہاں پیچ ورک شروع نہیں کروایا گیا، جس کے سبب میونسپل انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگتا دکھائی دے رہا ہے۔ اسٹریٹ فار پیپل کے قومی چیلنج میں اورنگ آباد نے راجدھانی دلی سمیت ملک کے کئی بڑے شہروں کو پیچھے ڈال کر ٹاپ 30 میں مقام بنا لیا ہے۔ اسٹریٹ فار پیپلز چیلنج کے اس مقابلے میں ملک بھر کے 113 شہر شامل ہیں اور یہ مقابلہ حکومت ہند کے اسمارٹ سٹیز مشن کے تحت کووڈ-19 کے وبائی حالات کے بعد شروع کیا گیا تھا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ بھارت کے شہر لوگوں کے چلنے پھرنے کے لحاظ سے انتہائی موزوں قرار پائیں۔ شہروں کے راستوں کو پیدل راہگیروں کے لیے سہولت بخش بنانا اس چیلنج کا مقصد ہے۔ اورنگ آباد اسمارٹ سٹی ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ کے سی ای او آستک کمار پانڈے کی رہنمائی میں شہر کے 4 راستوں کرانتی چوک تا گوپال ٹی، گلمنڈی تا پیٹھن گیٹ، کیناٹ پلیس اور ایم جی ایم پریا درشنی گارڈن کے راستوں کو ان تقابلی راستوں کے لیے چنا گیا تھا۔ ملک کے 30 شہروں میں منتخب قرار پانے کے بعد آستک کمار پانڈے نے کہا ہے کہ اس پروجیکٹ کو عوام کو مرکزیت دیتے ہوئے روبے عمل لایا جا رہا ہے اور ملک کے بڑے شہروں دلی، ممبئی اور چنئی جیسے شہروں کو پیچھے ڈال کر اورنگ آباد کی پیش قدمی قابل ستائش ہی قرار پائے گی۔ اس طرح اسمارٹ سٹی کی معاون پروجیکٹ مینیجر سنیہا نائر کا کہنا ہے کہ 4 راستوں کی تبدیلی کے لیے منگوائے گئے ڈیزائنوں میں آخری و فیصلہ کن ڈیزائن کے مطابق کام کرنے کے لیے ان راستوں سے متصل مکانوں کے ساکنان، بیوپاریوں، ٹریفک پولیس اور دیگر معاونین کے ساتھ اسمارٹ سٹی اور میونسپل کارپوریشن نے رابطہ کیا اور اس خصوص میں ان سے رائے مانگی۔ میٹنگوں کا انعقاد کیا گیا اور تب کہیں جا کر کیناٹ پلیس پر کام کرنے کا آغاز کیا گیا۔ اسی طرح دیگر راستوں کو بھی اس چیلنج کے لیے آراستہ کیا گیا ہے اور بہترین نتائج و کارکردگی کے سبب شہر کو ٹاپ 30 میں مقام حاصل ہوا ہے۔ ناریگاؤں سے گزر رہی سکنا ندی میں جمع ہوئی گندگی فوری اٹھوائی جائے اور خاطی افسران کے خلاف کارروائی کی جائے، یہ مطالبہ ریپبلکن بہوجن فورس اور علاقے کے ساکنان نے کیا ہے۔ اپنے مطالبہ کی تکمیل کے لیے ان لوگوں نے میونسپل کارپوریشن کے سامنے ہڑتال شروع کر دی ہے۔ ہڑتال پر بیٹھے افراد کا کہنا ہے کہ ناریگاؤں علاقے سے گزر رہی سکنا ندی میں غلاظت اور گندگی کے انبار ہیں، جس کی وجہ سے نہ صرف وہاں تعفن پھوٹ پڑا ہے بلکہ اطراف کی بستی کے ساکنان ڈینگو اور اس جیسی دیگر وبائی بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ اس ضمن میں متعلقہ وارڈ افسر اور وارڈ انجینئر سے کئی مرتبہ نمائندگی کی گئی، اس کے باوجود متعلقہ افسران اس جانب توجہ دینے کو تیار نہیں ہیں، لہٰذا سکنا ندی میں جمع شدہ کچرا اور گندگی فوری اٹھوائی جائے، ندی کے کنارے حفاظتی دیوار تعمیر کی جائے اور وہاں لوہے کی جالیاں لگائی جائیں۔ اس طرح اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں لاپرواہی برتنے والے افسران کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ یہ مطالبہ ریپبلکن بہوجن فورس اور علاقے کے ساکنان نے میونسپل کارپوریشن سے کیا ہے۔ اپنے مطالبے کی یکسوئی کے لیے ان لوگوں نے میونسپل کارپوریشن دفتر کے سامنے ہڑتال شروع کر دی ہے۔ ہڑتال پر بیٹھے افراد میں ریپبلکن بہوجن فورس کے مکند دابھاڑے، افسر پٹھان، رمیش بھالے راؤ، راجو بھالے راؤ، ابھیجیت دابھاڑے، سچن بورڈے، اشوک بھالے راؤ، پروین بورڈے، پرکاش بھالے راؤ اور دیگر شامل ہیں۔
आमची मागणी एकच आहे की वार्ड क्रमांक ब या वार्डामध्ये नारेगाव वसाहतीमध्ये सुकना नदी आहे. त्या नदीला पूर आला की वस्तीमध्ये नागरिकांच्या घरामध्ये पाणी शिरते. त्या ठिकाणी सर्वप्रथम आमची ती मागणी आहे की त्या ठिकाणी संरक्षण भिंत बांधण्यात यावी. त्यानंतर दुसरी मागणी आमची अशी आहे, नारेगाव वसाहतीमध्ये एक सुकना नदीवर पूल आहे. त्या ठिकाणी सर्व आजूबाजूचे नागरिक कचरा टाकतात. त्यामुळे त्या नाल्याचा पाण्याचा प्रवाह बंद होतो आणि त्या ठिकाणी दुर्गंधी पसरते आणि त्या ठिकाणी बारीक मुलांना, वृद्ध माणसांना डेंग्यूचे आजार झालेले आहेत. ते डेंग्यूच्या आजाराशी झुंज देत आहे. म्हणून आमची एक रितसर मागणी जवळपास 6 महिन्यापासून चाललेली आहे. परंतु महानगरपालिकेचे वार्ड अधिकारी सोनोळे मॅडम, जय जाधव साहेब, तसेच कुलकर्णी साहेब, तसेच राठोड साहेब हे या वार्डाकडं दुर्लक्ष करतात आणि नागरिकांच्या जीवाशी खेळतात. म्हणून रिपब्लिकन पक्षाच्या वतीनं हा आमरण उपोषणाचा आम्ही निर्णय घेतलेला आहे आणि जर आम्हाला न्याय नाही मिळाला तर आम्ही आंदोलन छेडू. म्हणून माझी एक विनंती आहे मनपा आयुक्त साहेबाला की आपण 14 तारखेला शहरामध्ये लोकांच्या आरोग्यासाठी तुम्ही स्वतः मोटरसायकलवर रॅली काढून स्वतः फिरलात, याबद्दल तुमचं रिपब्लिकन पक्षाच्या वतीनं अभिनंदन करतो. तसेच जे असे बंडखोर अधिकारी आहेत, वार्डाकडे दुर्लक्ष करतात, त्यांना कायमस्वरूपी मनपातून बडतर्फ करावे अशी आमची पक्षाच्या वतीने मागणी है. औरंगाबाद जिला परिषद दफ्तर की नई इमारत की तामीर के लिए कदीम इमारत को मुनहदिम करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है. वाज़े हो कि गुज़िश्ता पीर को हुई जिला परिषद की जनरल बॉडी मीटिंग में नई इमारत के तामीरी काम के लिए पेश करदा तजवीज़ मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर कर ली गई, जिसके बाद जिला परिषद इंतज़ामिया ने ख़दीम इमारत को मिस्मार करने से मुताल्लिक़ शोबे तामीरात के ज़िम्मेदारान को ज़रूरी हिदायत दी, जिसके बाद मुताल्लिक़ा शोबे ने ख़दीम इमारत की इन्हिदामी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया. इन्हिदामी कार्रवाई शुरू करने से पहले चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर नीलेश गठने के हाथों नारियल फोड़ा गया. इस मौके पर जिला परिषद तामीरात आम्मा के चेयरमैन किशोर बलांडे, एडिशनल CEO संतोष कोड़े, डिप्टी CEO शिरीष बंसोड़े, केशवराव तायड़े, केतन काजे और दीगर अफसरान व मुलाजमीन मौजूद थे. रुकन असेंबली अतुल सावे को भाजपा के रियासती सेक्रेटरी के ओहदे के लिए नामजद किया गया है. इस नामजदगी के बाद अतुल सावे ने पार्टी के फरोग के लिए हमेशा मुस्तैद रहने के अज़्म का इजहार किया. इस सिलसिले में बताया गया है कि रियासती ऐवान में हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमा और साबिक़ रियासती वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस, पार्टी के रियासती सदर चंद्रकांत पाटिल और जनरल सेक्रेटरी श्रीकांत भारती की क़यादत और रहनुमाई में रुकन असेंबली अतुल मोरेश्वर सावे को पार्टी के रियासती जनरल सेक्रेटरी नामजद किया गया है, जिस पर सावे ने मज़कूरा तीनों कायदीन से इजहार तशक्कुर किया और पार्टी के फ़रोग़ व इस्तेहकाम के लिए हमेशा मुस्तैद रहने का तयक़ुन दिया. वाज़ेह रहे कि अतुल मोरेश्वर सावे इब्तिदा ही से पार्टी के वफादार सरगर्म कारकुन रहे हैं और अवामी हलकों में भी उनकी खासी मकबूलियत है. पार्टी के तईं उनकी इन्हीं सरगर्मियों को देखते हुए बीजेपी ने उन्हें इस मनसब से सरफराज किया है. यूनिवर्सिटी फाउंडेशन डे के मौके पर मुनक़िदा तकरीब में साबिक़ ग्राउंड्समैन अब्दुल रज़्ज़ाक़ को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया. वाज़ेह रहे कि 2 रोज़ कबल डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी का 63वां यौम तासीस मनाया गया. इस मौके पर एक तकरीब यूनिवर्सिटी के ड्रामा हॉल में रखी गई थी, जहां मरकजी वज़ीर मुमलकत बराए मालियात डॉक्टर भागवत कराड़ के हाथों छावनी के साकिन साबिक़ ग्राउंड्समैन मोहम्मद अब्दुल रज़्ज़ाक़ मोहम्मद अब्दुल जब्बार को जीवन साधना इनाम से नवाजा गया. इस प्रोग्राम में किशोर शिवस्ताड़े, डॉक्टर श्याम शिरसाट, रजिस्ट्रार जयश्री सूर्यवंशी, मैनेजमेंट काउंसिल के रुकन डॉक्टर नरेंद्र काले, डॉक्टर मुस्तजीब खान और दीगर मौजूद थे. वाज़ेह रहे कि मोहम्मद अब्दुल रज़्ज़ाक़, जो कि 7वीं कामयाब हैं, अपने ज़माने में हॉकी के माहिर खिलाड़ी रह चुके हैं और इसी बुनियाद पर भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने उन्हें पीपल्स एजुकेशन सोसाइटी के क़याम के बाद मिलिंद कॉलेज के अहाते में तलबा की सहूलत के लिए खेल के मैदान तैयार करने की जिम्मेदारी सौंपी थी. मोहम्मद अब्दुल रज़्ज़ाक़ के मुताबिक उनमें यह खुदादाद सलाहियत थी कि वो खेल के मैदान में पहुंचकर ग्राउंड की खामियों को भांप लेते और फिर अपनी निगरानी में उन्हें दूर करवाते. 1995 में वो रिटायर हो गए, लेकिन 3 दहाइयों तक उन्होंने डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी, मिलिंद कॉलेज और मराठवाड़ा सांस्कृतिक मंडल के मैदानों की देखरेख की और बेहतरीन खेल के मैदान तैयार किए, जिसकी वजह से शहर औरंगाबाद ने कई नेशनल और इंटरनेशनल खिलाड़ी
فٹ بال، ہاکی اور کرکٹ کے لیے دیے۔ عبدالرزاق کی ان خدمات کو دیکھتے ہوئے یونیورسٹی انتظامیہ نے انہیں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ کے لیے منتخب کیا، جو گزشتہ دنوں مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر بھاگوت کراڑ کے ہاتھوں انہیں دیا گیا۔ محمد عبدالرزاق کو جیون سادھنا ایوارڈ سے ڈیکوریٹ کیے جانے پر عبدالرزاق کے علاوہ ان کے عزیز و اقارب خوشی سے سرشار ہیں۔ یونیورسٹی فاؤنڈیشن ڈے کے تحت یونیورسٹی نے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی نے 2 لوگوں کو جیون سادھنا پرسکار سے جو ہے آج سنمانت کیا ہے، جن میں محمد عبدالرزاق صاحب اور ڈاکٹر پراچاریہ رمیش دابکے صاحب، یہ دونوں کا کیا ہے۔ رزاق صاحب کی جو خدمات ہے سپورٹس کے لیے، اس سپورٹس کی خدمات کی وجہ سے یونیورسٹی نے ان کو نوازا ہے، اور ساتھ ہی رمیش دابکے صاحب جو ایجوکیشن فیلڈ میں اور سوشل ایکٹیویٹی میں کافی بڑھ چڑھ کر کام کیا، اس لیے یونیورسٹی نے ان دونوں کو جیون سادھنا پرسکار سے نوازا ہے، اور ہم یونیورسٹی کی طرف سے ان تمام لوگوں کو پھر سے ایک بار مبارکباد دیتے ہیں اور خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ یونیورسٹی نے یہ 2 نامچین لوگوں کو ڈھونڈ کر ان کو یہ جیون سادھنا ایوارڈ دیا ہے، اس لیے میں پھر سے ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ عبدالرزاق صاحب میرے برادر بچپن سے ہاکی پلیئر رہے، اور ان کی ایک ہاکی کی ٹیم تھی چھاونی میں، بردرس کلب، اس کے کیپٹن تھے یہ آخر تک کے اس کے کیپٹن رہے۔ ان کی محنتوں کا نتیجہ ہے یہ جو ان کو یہ ایوارڈ ملا۔ سب ہم خاندان کے سب لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے، احسان ہے، پوری انسانیت کی خدمت کی انہوں نے۔ اس وقت ان کو ملین کالج سے ڈپوٹیشن پہ بلایا گیا تھا یہاں پر گراؤنڈز کے لیے۔ پھلمبری تعلقے کے گنوری میں پرائمری ہیلتھ سینٹر کے ملازمین کو خواتین اور بچوں کی بہبود کی سبھاپتی اور گاؤں کی خواتین نے راکھیاں باندھ کر ان کا استقبال کیا۔ اسی طرح بھاجپا مہیلا مورچہ کی خواتین نے پھلمبری و بڑود بازار پولیس تھانے میں ایک راکھی تحفظ کی کے عنوان سے پروگرام منعقد کیے۔ کورونا کے سنگین وبائی دورانیے میں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر مریضوں کی خدمت اور نگہداشت کرنے والے PHC کے ڈاکٹرز اور دیگر ملازمین کو یہاں بہبودی خواتین و اطفال سمیتی کی سبھاپتی انورادھا چوہان اور گنوری گرام پنچایت کی سرپنچ سرلا تانڈرے اور گاؤں کی دیگر خواتین نے بھائی بہن کے تہوار رکشا بندھن کے موقع پر راکھیاں باندھ کر ان کا استقبال کیا اور کورونا جیسی مشکل گھڑی میں کام کرنے والے تمام برادران کو درازی عمر اور صحت مندی کی دعائیں دیں۔ اس موقع پر انورادھا چوہان، ڈاکٹر ستیش سابڑے، ڈاکٹر مہیش چوپڑے، سرلا تانڈرے، آنگن واڑی خدمتگار منیشا قدم، گرام پنچایت کی رکن سیما ابڑے اور دیگر خواتین موجود تھیں۔ اسی طرح بھارتی جنتا پارٹی کی خواتین اکائی کی جانب سے پولیس تھانہ پھلمبری اور بڑود بازار میں ایک راکھی حفاظت کی عنوان سے منعقدہ پروگرام میں پھلمبری پولیس اسٹیشن کے انسپکٹر اشوک مدیراج، بڑود بازار پولیس تھانہ میں وہاں کی انسپکٹر آرتی جادو سمیت دونوں پولیس اسٹیشنوں کے دیگر افسران اور ملازمین موجود تھے۔ ان تمام کے استقبال کیے گئے اور کورونا دورانیے میں ان کی جانب سے کی گئی خدمات کو سراہا گیا۔ اس پروگرام کو رکن اسمبلی ہری بھاؤ باگڑے، مہیلا مورچہ کی ضلع صدر پشپا تائی کالے اور دیگر ذمہ داران کی رہنمائی حاصل تھی۔ شہر میں جرائم کے بڑھتے تناسب کو دیکھتے ہوئے اور اس صورتحال پر قابو پانے کے مقصد سے اب پولیس کمشنریٹ کی حدود میں 4 نئے پولیس اسٹیشن قائم کیے جائیں گے۔ اس سلسلے میں تجویز حکومت کو بھجوا دی گئی ہے۔ شہر سے متصل صنعتی علاقوں کو جوڑنے کے لیے کیے گئے اس فیصلے سے متعلق تجویز کو منظوری کے لیے بھجوایا گیا ہے۔ پولیس کمشنریٹ کی حدود میں توسیع کی بھجوائی گئی تجویز پچھلے کچھ سال کے عرصے سے طوالت میں پڑی ہوئی تھی۔ IGP کے پاس بھی ریاستی وزیر داخلہ کی یہ تجویز رکھی گئی تھی، اب اسے ریاستی حکومت کے پاس بھجوایا گیا ہے۔ دریں اثنا شہر کی بڑھتی وسعت کے پیش نظر 2 کمشنریٹ کے عہدوں کے لیے بھی نمائندگی جاری ہے، جبکہ 4 نئے پولیس اسٹیشن شہر پولیس کمشنر کی حدود میں دیے جائیں گے، جس کے سبب آئندہ عرصے میں شہر میں پولیس فورس کی تعداد بھی بڑھ جائے گی۔ اس طرح کی جانکاری ایڈیشنل IGP و شہر پولیس کمشنر ڈاکٹر نکھل گپتا نے دی ہے۔ سلوڑ شہر کے بائی پاس روڈ پر پیش آئے ٹرک اور 2 ویلر کے دلخراش حادثے میں چچا اور بھتیجے کی موت واقع ہو گئی۔ یہ حادثہ گزشتہ روز سلوڑ شہر کے بائی پاس روڈ پر پیش آیا، جس میں ایک 10 سالہ بچہ جو اپنے چچا کے ساتھ موٹر سائیکل پر سوار تھا موقع واردات پر ہی فوت ہو گیا، جبکہ اس کے چچا نے دوران علاج آخری سانس لی۔ حادثہ شہر کے امبیڈکر چوک آکڑی بائی پاس پر رونما ہوا۔ ٹرک نمبر HR 63A6879 کی زد میں آ کر 2 ویلر MH21 AI 1354 پر سوار تشار وٹھل مہیر عمر 10 سال ساکن اپلی اور اس کا چچا دیو سنگھ راجروال ساکن متھاڑ تعلقہ بھوکردن حال مقیم سلوڑ شدید زخمی ہو گئے۔ حادثہ اتنا شدید تھا
कि तुषार मौके पर ही फौत हो गया, जबकि देवसिंह को शदीद जख्मी हालत में औरंगाबाद के घाटी अस्पताल लाया जा रहा था कि रास्ते में ही उसने भी दम तोड़ दिया। सिल्लोड शहर पुलिस थाना में हादसे का इंदराज कर लिया गया है। पुलिस ने ट्रक समेत ड्राइवर को तहवील में ले लिया है। इंस्पेक्टर रामेश्वर रेंगे की रहनुमाई में मजीद जांच जारी है। जटवाड़ा रोड पर वाक़े ईंट भट्टी पर काम करने वाले एक 47 साला मजदूर को सांप ने डस लिया, जिससे उसकी मौत हो गई। महलूक का नाम पुंडलिक राव जी साड़वे बताया जा रहा है, जो जटवाड़ा रोड पर मौजूद नज़ीर पहलवान की ईंट भट्टी पर अपने अफराद ख़ानदान के साथ ईंट घड़ने का काम करता था। गुज़िश्ता रोज़ वो हमेशा की तरह अपना काम मुकम्मल करके वहाँ बनाए गए एक कमरे में सो रहा था कि कहीं से वहाँ एक सांप घुस आया और पुंडलिक साड़वे को डस लिया, जिस पर साड़वे के रिश्तेदार उसे इलाज की गर्ज से घाटी दवाखाने में ले आए, जहाँ दौरान इलाज आज सुबह साड़वे जिंदगी हार गया। काल सकाळी 3 वाजता आम्ही सगळे झोपलेला असताना त्यांना साप चावला आणि मी नंतर घाटी रुग्णालयात आणलं आणि त्यानंतर उपचारादरम्यान आज सकाळी 6 वाजता त्यांचा मृत्यू झाला। शहर में मुजरिमाना सरगर्मियां उरूज पर हैं, जो कि पुलिस के लिए चैलेंज बनती जा रही हैं। इन्हीं में साइबर क्राइम भी शामिल हैं। गुज़िश्ता रोज़ हडको कॉर्नर के एक शख्स को साइबर जालसाज ने 3,29,000 रुपयों का चूना लगा दिया। तफसीलात के मुताबिक मुतासरा शख्स को उसके मोबाइल पर एक मैसेज आया कि अमेज़ॉन ऑनलाइन के ज़रिए आप दिन भर में 3 से 7 हज़ार रुपये कमा सकते हैं। इसके बाद उस शख्स ने मैसेज करने वाले शख्स की हिदायत पर अमल करते हुए अपने एंड्रॉयड मोबाइल के ज़रिए कामकाज शुरू कर दिया और फिर उसे एक लिंक दी गई। उसने लिंक ओपन की तो टेलीग्राम पर जाने के बाद उसके साथ चैटिंग शुरू हो गई और नए नए टास्क दिए जाने लगे, जिन्हें मुकम्मल करने के चक्कर में इस मुतासरा शख्स को 200 से शुरू करके 500, 1000, 300 और फिर बढ़ते बढ़ते 20 व 50 हज़ार रुपयों तक के रिचार्ज करने के लिए कहा गया। सामने से साइबर जालसाज ने उससे 8 टास्क दिए, जिनमें से 7 उसने मुकम्मल कर लिए और फिर बाकी रहे एक टास्क के लिए भी उसे मैसेज का सिलसिला जारी ही था। ताहम 7 टास्क तक मुतासरा शख्स अपने 3,29,000 रुपये गंवा चुका तो उसे ठगे जाने का एहसास हुआ और उसने परेशान होकर सिटी चौक पुलिस थाने में शिकायत दर्ज करवाई। सिटी चौक पुलिस जांच कर रही है। MIDC वालूज पुलिस स्टेशन पर नए रुजू हुए इंस्पेक्टर को चोरों ने चैलेंज करते हुए मुख्तलिफ मकानों में नकब लगाकर नकद रकम, जेवरात और 2 व्हीलर चोरी कर ली। वाज़ेह हो कि यहाँ के बरसर खिदमत इंस्पेक्टर मधुकर सावंत का हाल ही में तबादला हुआ है और उनकी जगह पर वालूज MIDC पुलिस थाने का कारोबार भी वालूज पुलिस थाने के इंस्पेक्टर संदीप गुरमे को सौंप दिया गया है। लेकिन गुरमे की जिम्मेदारी संभालने के ऐन पहले ही इस थाने की हुदूद में सारिकों ने 2 मुख्तलिफ मकानों में नकब लगाई और नकद रकम समेत सोने चांदी के जेवरात और 3 2 व्हीलर गाड़ियाँ उठा ले गए। चोरी किए गए माल की कीमत कमोबेश 7 लाख रुपये बताई जाती है। इस तरह चोरों और नकबजनों की ये दीदा दिलेरी इंस्पेक्टर गुरमे के लिए एक बड़े चैलेंज के तौर पर सामने आई है। अब इस चैलेंज को इंतहाई मुस्तैद व सख्त और बेहतर मुंतजिम के तौर पर मारूफ गुरमे किस तरह कबूल करते हैं, इस जानिब यकीनन उनके आला अफसरान समेत वालूज महानगर के साकिनान की नजरें लगी हुई हैं। माझं नाव कृष्णा मोहनराव सोळंके, मी तापडी या इस्टेटमध्ये रो हाऊस नंबर 68 मध्ये राहतो। 2 दिवसापूर्वी मी राखीनिमित्त माझ्या गावी गेलो होतो, माजलगाव येथे। तर काल रात्री मला 4 वाजता माझे शेजारी जे आहेत सारडा, त्यांचा फोन आला की तुमच्या घरामध्ये काहीतरी भिंत तोडल्याचा आवाज येतोय आणि खूप धाडधूड असं वाजतंय। मग त्यांना आणि मी जे आपले सोसायटीचे चेअरमन आहेत तेजस, त्यांना कॉल केला आणि म्हणलं की असा असा आवाज येतोय, मला शेजाऱ्याचा फोन आला होता, तुम्ही पहा। ते इथे आल्यानंतर त्यांनी शेजाऱ्यांना अजून उठवलं। त्यावेळेस त्यांना असं जाणवलं की आतमध्ये चोर आहेत आणि ते लुटायला काम चालू केलेलं आहे त्यांना। आणि मला कॉल केला। मग त्यावेळेस मी माजलगाववरून निघलो, 4 वाजता निघलेलो होतो। सकाळी 6 वाजता इथे येऊन पोहोचलो। त्यावेळेस मला माझ्या समोरच्या घराचे मेन डोअर तुटलेले दिसले आणि युटिलिटी स्पेसमधले पत्रे काढलेले दिसले, त्याचे लॉक तोडलेले होते आणि किचनचा दरवाजा तोडून चोर आतमध्ये आले होते। माझ्या बेडरूममधील माझ्या मिसेसचे, माझे आणि मुलांची असे 5 तोळे जवळजवळ आमचे दागिने गेले आहेत त्यात आणि 50,000 रुपयांचं कॅश होती ती गेलेली आहे आणि माझी घड्याळ
रोलेक्सची होती आणि मिसेसच्या घड्याळी होत्या 2, त्या चोरी गेलेल्या आहेत. त्यानंतर असं जाणवलं की आम्हाला की आपल्या सोसायटीमध्ये ह्यासोबत अजून एक घरही पण फुटलेलं 51 नंबरचं. सोसायटीमधीलच 3 लोकांच्या 3 मोटरसायकल ह्या चोरी गेलेल्या आहेत आणि त्या CCTVमध्ये सुद्धा दिसत आहे चोर घेऊन गेलेले. तरी माझी पोलीस प्रशासनाला विनंती आहे की माझा जो गेलेला ऐवज आहे तो लवकरात लवकर रिकवर करून आरोपींना कठोर शिक्षा करावी आणि मला न्याय मिळवून देण्याचा प्रयत्न करावा. त्याचसोबत एक मी विनंतीही करतो की ह्या एरियामध्ये सतत अशा घटना होत आहेत. त्यासाठी पोलीस प्रशासनानं रात्रीची पेट्रोलिंगची व्यवस्था करावी, म्हणजे थोडंसं भयभीतीचं जे वातावरण आहे नागरिकांमध्ये ते कमी होईल. माझं सगळं ऐवज एक 3 ते 3.5 लाख रुपयाचं आहे आणि माझे जे समोरील घरातले आहे ते राहायला नव्हते आले, पण त्यांचं नुकसान हे 50,000चं केलेलं आहे. आणि जे आमच्या सोसायटीतल्या 3 मोटरसायकल गेलेल्या आहेत त्यातली पल्सर 220 1.5 लाखाची, एक पल्सर होती 150 ती 1 लाखाची आणि एक HF डिलक्स गाडी दिलेली आहे ती 70,000ची. अशा मिळून एक 6-7 लाख रुपयाची काल चोरट्यांनी चोरी करून इथे धुमाकूळ घातलेला होता. अक्षरशः 12 ते 13 लोक होते आणि त्यांना कुठल्याही प्रकारची भीती त्यांना जाणवत नव्हती. ते कारण मेन डोअर तोडायचे त्यांचे प्रयत्न होते. खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। अब रिजर्वेशन के बगैर भी शहरियान कर सकेंगे ट्रेन से सफर। नांदेड़ डिवीजन ने 20 गाड़ियों में जनरल कोच लगाने का किया ऐलान, मुसाफिरों ने ली राहत की सांस। कांग्रेस पार्टी के साबिक कौमी सदर राहुल गांधी से मुताल्लिक मरकजी वजीर मुमलकत राव साहेब दानवे ने दिया मुतनाज़ा बयान। पार्टी वर्कर्स नाराज, दानवे के खिलाफ किया जमकर एहतजाज। नंदनवन कॉलोनी से भीमनगर भाउसिंगपुरा जाने वाली सड़क पर AMC इंतजामिया ने शुरू करवाया पैचवर्क, लेकिन खदीम शहर के रास्तों को किया नजरअंदाज। म्यूनिसिपल इंतजामिया के दोहरे रवैये पर शहरियान में बेचैनी, सियासी जमातों की नुमाइंदगी पर भी उठने लगे सवाल। और सिल्लोड शहर के बाईपास रोड पर पेश आया दिलखराश हादसा, ट्रक और 2 व्हीलर के दरमियान हुए तसादुम में चचा भतीजे की मौत। मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में केस दर्ज, तहकीकात जारी। इसके साथ ही MCN उर्दू खबरनामा यहीं खत्म होता है। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक जमीर रजवी को दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।